अब ये तो बता नफ्स अदर में क्या फर्क है। 7 साल का बच्चा समझ रहा, अल्लाह तआला सभी माँ बहन को ऐसी सोच वाली बात प्राप्त करवाए। फरमाया ये बता फिर नफ्स अदर में क्या फर्क है। 7 साल का बच्चा उठ जाता है मालिक के इंतजार नफ्स वो है जो उसने मेरे ऊपर तो मैं सलाम को कहने से रोक दिया था और अगर वो है जो मेरे ऊपर सलाम को कहने से वारा था। इमाम मालिक के इंतजार हैरान हो गए, परेशान हो गए। और अब बहुत दिल डाला है अल्लाह के वली है, उसे कहा मुझे ये बता दो मटी से क्यों कह रहा है, इतना तुम्हें अल्लाह तआला ने इतना हिम्मत से नवाजा है, बच्चा रो कर आप क्या हो मट्टी से हम पैदा हो गए हैं जाना है इसलिए क्या किया। फिर उसे पूछा तो कभी रोता है कभी हंसता है इसकी वजह क्या है। अब क्या हुजूर जब मुझे आजाद याद आता है तो मैं रो पड़ता हूँ, जब अल्लाह की रहमत याद आती है तो माफ करता हूँ। ईमान मालूम ने बिना रो पर एक फरमाया मुझे ये बता तुम कभी छोड़ता है तुम्हें अपनी राम का कि क्या फिक्र है। बच्चे की चीखें निकालते मैं आदत रहा मैं यकीन जान रहा हूँ जब शाम को खाना बनाती है ना दोस्तों रात को सुबह लकड़ियाँ जलाती कार को गेट रखा हो जाता ये तो सबसे मुखिया बात हम भी आ सकती थी गैस बिजली हर चीज मैं अपनी जान जब लकड़ियाँ रखती है ना बड़ी लकड़ी को आग नहीं लगती फिर अपनी जान छोटी छोटी लकड़ियाँ रखती हैं पहले हम छोटी लकड़ी को आग लगती है फिर बड़ी को लगती है। तो मैं इसलिए रोकना हूँ कि अगर जब हमान शतान अमरूद कौन को लगता है जहन में जाएगा वो बड़े बड़े काम को आग नहीं लगेगी ऐसा वाला काम हो जैसे छोटे बच्चों को डाल दे क्योंकि जहन्नम का जो ईंधन है ना वो ना उधर गैस होगी ना कोयले होंगे वो कूद नाशमत की जा रहा है इंसान पत्थर बांध ईंधन होकर चल रहा। मैं भी इसलिए रोता हूँ कहता हूँ जब बड़े बड़े काम को आग ना लगे तो ना तारा कोई ऐसे बच्चों को छोटे को पता चल जाए। यहाँ मालक ने खराब चीजें निकल गई और घनी शरीर के सुल्तान ने अपने दाल पर को ध्यान दिया। आपने जो सुकून से बात की वो तो उनकी अपनी जवान थी लेकिन जब घनी शरीर के सुल्तान मियाँ मोहम्मद ने अपने अल्फाज में बयान किया है क्या फरमाते हैं कि किस जाफर बयान किसी कहते हैं
सरफराज अल्लाह ताला ने को जन्नत में पर्दा फरमा दिया, अपनी मर्जी जहां जाते हैं परवाह करते हैं। तो याद रखो सही हृदय को कहते हैं मैं मेरे भाई अल्लाह को अल्लाह ताला ने जन्नत में पर्दा फरमा दिया फरिश्तों के साथ जहां मर्जी जाते हैं। फिर इनका नाम लगा है हज्जा पर तैयार अलैहिस्सलाम नबी अल्लाह के साथ आसमान से मैं सफर कर रहा हूँ तो मुझे पानी की प्यास महसूस हुई तो सरदार ने बनाया वो जो पहाड़ है उसके पास चला गया उसको जाके मेरा सलाम देना उसे मेरा सलाम देना उसे कहना कह रहा तेरे पास पानी है तो मुझे पानी दो। अल्लाह पर प्यास मानते हैं मैं उस पहाड़ के पास गया मैंने जाके कहा अस्सलाम अलैका अय्युहल जबल ऐ पहाड़ तेरे ऊपर मेरे महबूब का सलाम हो। सुना दुनिया वालों में जाता प्रेम का मकाम क्या है शान क्या है ये नकली बकवास करता झूठ बोलता है कि नबी को जवाब देने की नजर में सुनो अच्छा सलाम सलाम क्या फरमा रहे हैं। अगर जाना ने सरकार का सलाम दिया ना तो उस पहाड़ ने किया लग पहली का या रसूल अल्लाह ऐ अल्लाह के रसूल के ताकत तेरे ऊपर भी मेरा सलाम हो और जाकर अपने महबूब को मेरा सलाम भी देना। और अंतना या रसूल अल्लाह जब भी ये आयत करता आई है ना कि वो कूल हन नास मत इजारा उजा फिल ताफरी के जहन्नम का हकीकत इंसान और पत्थर होंगे मैं इस कदर रोया हूँ कि वो पत्थर लाएगा जहन्नम में जाऊँगा कि मेरे अंदर पानी खत्म हो चुका है। आप साइंस आज ही साबित करते हैं कि पत्थर में पानी मौजूद होता है। अखिया से लबैक का या रसूल रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल के आंखों से वो पानी खत्म हो चुका है मेरे अंदर से वो पानी खत्म हो चुका है इसलिए मेरे पास अगर पानी होता तो मैं जरूर पिला देता अब मेरे पास पानी नहीं है। इसका मतलब ये है कि आका करीम का वो फरमान है कि कुल्ला शैयन यालमु अन्नी रसूलुल्लाह कायनात की हर शय जानती है मैं अल्लाह का रसूल हूं। बल्कि यहां तक बुहारी शरीफ का हदीस है इस हदीस के ऊपर अमल कर लें तो आज सारे झगड़े खत्म हो जाएं ये फिरके खत्म हो जाएं हमारी जान छूट जाए लड़ाई झगड़ों से। सही बुहारी की हदीस है ऑथेंटिक हदीस है قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اوہ دون جبل یحبنا ونحب احد پہاڑ بھی ہم سے پیار کرتا ہے ہم احد پہاڑ سے پیار کرتے ہیں اب یہ بتاؤ پیار کس سے کیا جاتا ہے जिसको जानते भी हो पहचानते भी हो। हदीस बुहारी की है सरकार फरमा रहे हैं कि खुद पहाड़ भी मुझे जानता भी है मुझे पहचानता है मुझसे प्यार करता है और मैं भी उससे प्यार करता हूँ। शान वखरा में ना दे लाल दा शान वखरा में ना दे कोई भी सोहना नहीं सुने दे नाल दा शान वखरा मेरा ते ईमान है इस गल ते ओ है वाकफ तेरे मेरे हाल दा ओ है वाकफ तेरे मेरे ओ है वाकफ तेरे मेरे नजदी बदबخت अल्लाह हू अकबर जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। ये मैं शेर पढ़ता हूँ मैं कुरान और हदीस से बाहर नहीं जाता क्योंकि गल सारी सरकार दी है इसके गुलाम है ना सरकार दे। ये बुहारी शरीफ का हदीस है इन्होंने ये हदीस पढ़े तो इनको बुहार ना आए तो मुझे ना रजवी ना कहना। ये बुहारी शरीफ की पहली जिल्द है सफ़ा 59 सफ़े के ऊपर हदीस मौजूद है। ये वो हदीस है इसको रवायत फरमाने से पहले मेरे आका करीम ने पहले कसम खाई है अल्लाह की। ये है इल्मे नबूवत सरकार को पता था ऐसे बदबख्त होंगे जो मेरे इल्मे गैब के ऊपर इतराज़ करेंगे। सुनो बुहारी की हदीस सरकार ने पहले कसम खाई है
قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واللہ آقا کے فرماتے ہیں مجھے قسم ہے اللہ کی, مجھے قسم ہے اللہ کی, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واللہ ما یخفا علی رکوعکم ولا خشوعکم, مجھے قسم ہے رب ذوالجلال کی میں تمہارے رکوع کو بھی اپنے پیچھے سے دیکھتا ہوں, تمہارے خشوع کو بھی دیکھتا ہوں. آج کل سائنٹیفک ایج ہے, بڑا سائنسی دور ہے, خشوع کو تو مائکروسکوپ سے بھی نہیں دیکھا جا سکتا. تمہیں بیکٹیریا وائرس مائکروسکوپ سے نظر آتا ہے لیکن خشوع نظر نہیں آ سکتا. خشوع ہے کیا؟ دل میں خوف اور عاجزی کی ایک کیفیت پیدا ہوتی ہے, اس کو خشوع کہتے ہیں. میرے آقا قسم اٹھا کے کہتے ہیں کہ میں تمہارے رکوع کو بھی جانتا ہوں, تمہارے دلوں کے حال کو بھی جانتا ہوں. میرا تے ایمان ہے اس گلتے او ہے واقف تیرے میرے شان وکھرا میں نہ دے کر دے ساڈے لئی سفارش کرم دی سوہنے آ رب تیریاں نہیں ٹال دا سوہنے آ رب تیریاں نہیں ٹال دا شان وکھرا ملا دے. آئیے ذرا مکاشفت القلوب صفحہ 297 میں پڑھیں. یہ مسئلے والے رات بھی آ رہے ہیں, یہ 10-20 والا کام نہیں کرنا, کم 100 یا 50 روپے ضرور دیا کرے, اللہ کی در کے تقدس کا معاملہ. یہ مکاشفت القلوب صفحہ 297 ہے. آقا کریم نے فرمایا یہ ان لوگوں کے لیے وعید ہے یوں جہاں بڑے فرعون لگے پھرتے ہیں, کبھی نموس رسالت کے اوپر ڈاکہ ڈالا جاتا ہے, کبھی خطب نبوت کے اوپر ڈاکے ڈالے جاتے ہیں. ان کو یہ بڑا مان ہے کہ ہمارے پاس طاقت ہے, قوت ہے, لیکن سنو آقا کریم فرماتے ہیں کہ جہنم کا عذاب بڑا سخت ہوگا, جہنمیوں کا کھانا پینا سب آگ کا ہوگا, ان کا لباس بستر بچھونا سب آگ کا ہوگا. فرمایا کہ ان کو ان کے پاؤں کو پشانیوں کے ساتھ باندھ کر آگ میں پھینکا جائے گا, ان کے اوپر نیچے آگ ہوگی, آگ میں جلتے بلتے ہوں گے, موت کی تمنا کریں گے موت نہیں آئے گی, روحان کے اوپر آگ کے ہتھوڑے برسائے جائیں گے, ان کے سروں کو ٹکڑے کیے جائیں گے, پھر اکٹھا کیا جائے گا, موت کی تمنا کریں گے موت نہیں آئے گی. مایا جہنم کے سانپ بچھو جو ہاتھیاں تھیں جسے بڑے ان کو کھائیں گے, موت کی تمنا کریں گے موت نہیں آئے گی. لیکن آؤ مکاشفت القلوب صفحہ 10 کے اوپر سرکار نے اپنے غلاموں کی شان بھی بیان کی ہے. میں کہ جب میرے غلام اہل جنت جنت میں جائیں گے تو حیران ہوں گے, قطر فرمائیں گے میرے بندو جنت تو حیرانگی کی جگہ نہیں ہے, اتنی نعمتیں تمہارے لیے, تم کھاتے پیتے نہیں بلکہ حامیم سجدہ پڑھے نا, کمال کی اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کے غلاموں کے لیے کمال بشارت دی ہے. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. اے میرے محبوب دے غلاموں, ایک جنت وچ ایسیاں نعمتاں ہون گیاں, تہاڈی شان ایویں, تہاڈا مقام ایویں, تہاڈی آن ایویں, تہاں ساری زندگی میری رضا واسطے گزاری ہے, میرے محبوب دی غلامی میں گزاری ہے. اج میرے ناموں قرآن ویکھو, والا کون سی ہا ما تشتا ہی انفس گم والا کون سی ہا ما تداؤن, جڑا تسی دل وچ خاش کرو گے جنت دی نعمت تہاڈے اگے رکھ دتی جائے گی, جڑی زبان تو منگو گے وہ بھی پیش کر دتی جائے گی. اس واسطے کہ نزلا من غفور رحیم, کہ ہر میزبان اپنے مہمان دی لاج ہوندی ہے, اج تہاڈا میزبان رب مصطفیٰ ہے,
نزلا من غفور رحیم. اس بعد اللہ تعالیٰ فرمان گے میرے بندے ران کی عموم عرض کریں گے مولا تساں کو وعدہ کیتا سی اپنا دیدار کراواں گا. اللہ تعالیٰ فرشتے نو حکم دیں گے فرشتے آؤ اے میرے بندیاں دے چہرے ہو تو حجاب ہٹا دیو پردے ختم کر دیو. فرشتے عرض کریں گے مولا تا گناہگار نے اے گناہگار ہے نے اے کس طرح تہاڈا دیدار کر سکدے نو ہمارا کہ میرے خوف وچ روندے رہنے گناواں دو پاک ہو گئے نے اور اج میرا دیدار کرن گے. اس بعد اللہ تعالیٰ جدو اپنا دیدار کران گے تے نال اللہ تعالیٰ فرمان گے رحمان گے فقاد رضیت وما فقاد رضیت والعلم میں کہ یا عبادی فقاد رضیت وانکم فحردیت والعلم کمال جملہ اللہ رحمان گے فرمان یا عبادی اے میرے بندو مائی ڈیوٹی اے میرے بندو میرے محبوب دے غلاموں فقد رضیت ان کم میں تہاڈے ساریاں تو راضی ہو گیا واں فحال رضیت منی کیا تسی بھی میرے تو راضی ہوئے ہو کہ نہیں. عرض کریں گے مولا راضی کیوں نہ ہوئیے تساں او نعمتاں دتیاں نے جنیاں کسے اکھ نے ویکھیاں نہیں سن کسے کن نے سنیاں نہیں سن کسے دل ویکھیا نہیں سی آیا اسی کیوں نہ راضی ہوئیے. اے او دنیا وچ اللہ تعالی نے سرکار دے مہاجرین صاحباں نو سرکار دے انصاری صاحباں نو تے انہاں دے کی جملا کہ جڑے اہل سنت دے غلام قیامت تک اگے چلن گے انہاں نو بھی سرٹیفکیٹ دتا. 11واں پارا سورۃ توبہ دی آیت نمبر 100 فرمایا اللہ ما لقد ما کہ رضی اللہ عنہ و رضو عنہ کہ میں نہ سارے تو راضی ہو گیا مائے بھی میرے تو راضی ہو گئے نے. دنیا وچ بھی کیا سی سورہ یاسین پھر پڑھ کے ویکھو مایا میرے محبوب دے غلاموں دنیا چ کیا ہی کہ سلام القول من رب الرحیم دنیا دے وچ وی تہاڈے تے سلام دی بھیجیے تہاڈے اتے اپنا میں راضی ہو گیا واں لیکن ہون میں بہ کہنا یا عبادی اے میرے بندو اے یا جڑا 13واں سی گیا بات متکلم دا ملکیت واسطے آندا ہے می واسطے آندا ہے مائی واسطے آندا ہے. اللہ تعالی فرمان گئے یا عبادی فقد رضیت عنکم فحل رضیت منی میں تے تہاڈے تو راضی ہو گیا واں کیا تسی بھی میرے تو راضی ہوئے ہو کہ نہیں. سارے عرض کریں گے مولا اسی تیرے تو راضی ہاں انا راضی تم انا راضی انا راضی تم انا راضی تو یا اللہ اسی راضی ہاں اسی. اس بعد اللہ تعالیٰ فرمان گے داؤد علیہ السلام نو کتاب و شفا کا دیا یاد مال کی رحمہ اللہ محدث بھی ہے عالم بھی ہے عاشق بھی ہے اندلس دا چیف جسٹس بھی ہے میں قربان جاواں سرکار دے غلام انہیں حدیث نے گل کی کتاب و شفا وچ اللہ تعالیٰ داؤد علیہ السلام نو فرمان گیا ذرا زبور شریف دی تلاوت کر. او زبور شریف پڑھن گے اہل جنت جنہ ممبراں تے بیٹھے ہون گے جنہ کرسیاں تے بیٹھے ہون گے جنہ مسناں تے بیٹھے ہون گے ساریاں ود دے وچ آ جان گیاں. اس بعد اللہ رحمان کے محبوب ذرا تسی بھی سورۃ طہٰ دی تلاوت کرو. سرکار سن سورۃ طہٰ دی تلاوت کرن گے داؤد علیہ السلام زبور دی تلاوت کیتی علم بڑی آپ دی لانے داؤدی بڑی مشہور چل دے پانی رک جاندے سن چل دے پرندے رک جاندے سن لیکن اس دی تلاوت کی صرف او ممبر وجود وچ آئے نے او کرسیاں دے تخت وجود وچ جنہاں تے جنتی بیٹھے نے لیکن میں قربان جاواں جے تو سجدام نہ سلام علیہ حد لاڈ لے سورۃ طہٰ دی تلاوت کرن گے سارے جنت والے او ساریاں کرسیاں ممبر جنت دی ہر شے جڑی وچ وچ آ جائے گی ادو پتا چلے گا کہ زمین و زمان تمہارے لیے مکینہ مکان تمہارے لیے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. اللہ حضرت امام برکت میں کمال کی طرح فرمان دینے کہ اے میرے آقا کریم دا مقام ہوگا شان ادو ہر بندے زبان دے گا کہ زمین و زمان تمہارے لیے مکینہ مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے جسم میں ہے جان تمہارے لیے
बदन में है जान तुम्हारे लिए, बदन में ज़बान तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए उठे भी वहाँ, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए उठे भी वहाँ। अल्लाह अकबर कबीरा। वक्त अपने दामन में उस नहीं रखता, वरना सरकार की इतनी तारीफ करूं, इतना मकाम बयान करूं को आपका जिस्म का हर रूह जो है वो हरकत में आ जाए। जया मुकदसा मैंने तिलावत की, इसे पढ़ना जाकर, चौथा पारा सूरह आल इमरान की आयत नंबर 102 है, और ये हुक्म सिर्फ सरकार के गुलामों को है, शमअ रसालत के परवानों को है, इश्क नबी के दीवानों को है, अहले बैत के मस्तानों को है, सहाबा किराम के दीवानों को है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, इत्तकुल्लाहा हक्का तुकातिही, अल्लाह से ऐसे डरो जैसे डरने का हक है। ओ बिलीवर्स, बी पाइस टू अल्लाह एज वन शुड बी पाइस टू हिम, अल्लाह ताला के साथ ऐसे नेकोकार बन जो, परहेजगार बन जो जैसे बनने का हक है। वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, यू मस्ट नॉट डाई बट एज ए मुस्लिम, जब भी तुम्हें मौत है मेरी तौहीद पर आए, मेरे महबूब की गुलामी के ऊपर आए। तो ये आज मौजूद था मेरा खौफ इलाही और खौफ खुदारिश के मुस्तफ़ा। तो खौफ खुदारिश के मुस्तफ़ा जब किसी दिल में आ जाते हैं तो फिर वो दिल जो है अनवार जल्लियात का और नूरानियत मुस्तफ़ा का मरकज़ बन जाता है। फिर उसके तमाम अज़ा जब भी उठते हैं अच्छाई और भलाई के लिए उठते हैं, उसका कोई उज़्ज़ब अल्लाह की नाफरमानी के लिए नहीं उठता। तो आज अल्लाह के घर में बैठकर, सरकार की महल में बैठकर अहद करना है, या इलाही जो पहली ज़िंदगी गुजर गई है गुनाहों में, प्यारे महबूब का, प्यारे महबूब के वालदैन का, प्यारे महबूब की आल का, प्यारे महबूब के सहाबा के सदके, हमारे पिछले गुनाहों को आज नेकियों में तब्दील फरमा दे। और आइंदा वादा करते हैं तेरी बारगाह में बकिया ज़िंदगी हम खौफे खुदा और इश्के मुस्तफा में गुजारेंगे, ऐसा नहीं वादा करो। अल्लाह ताला के नूरानी और बेख़ताब फरिश्ते लिख रहे हैं हमारे हर एक्शन को, हमारी हर गुफ्तगू को। दुआ कि अल्लाह सुबहानहु हमारी हाजिरी को अपनी बारगाह कुदसिया में कबूल व मुस्लिमाए। आमीन सुम्मा आमीन वमा अलैना इल्लल बलाग।